अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और 7 मई की शाम ढल रही है। गुज़श्ता शब जो भारत ने बुज़दिलाना हमला किया पाकिस्तान में 6 जगहों पर शहरियों को निशाना बनाया, सिविलियंस को 26 शहादतें हुई और उसके बाद इस वक्त पूरा खित्ता जंग के दहाने पे है और पाक भारत जो कशीदगी है वो अरूज पे है। गो तमाम जो जवाबी कार्रवाई पाकिस्तान की तरफ से अफवाज पाकिस्तान ने दी और अभी भी वो सिलसिला जारी है। उसमें भारत का जो नुकसान है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है, पाकिस्तान की जो कौमी सलामती है, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी है, पाकिस्तान की सरहदों को पार करने की नापाक जसारत की है भारत ने। ये एक ऐसा अमल है कि उसके बाद फिर आज कौमी सलामती कमेटी का हंगामी इजलास हुआ, उसमें अहम फैसले हुए हैं। वो थोड़ी उसकी तफसील आपको बताऊंगा और पाकिस्तान करने क्या जा रहा है उसकी इशारों कनायों में, क्योंकि जो हालात हैं, चीज़ें हैं, इंफॉर्मेशन होने के बावजूद भी वो मुकम्मल तौर पे कम से कम जो अहदाफ पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई में टारगेट कर सकता है वो तो हम बिल्कुल नहीं बताएंगे। इस वक्त भी जो जहाँ पे ये कार्रवाई की इंडिया ने मुरीद के में, बहावलपुर में, कोटली, आज़ाद कश्मीर, मुजफ्फराबाद में, यहाँ जो पाकिस्तानी मीडिया है मुकामी और साथ जो इंटरनेशनल मीडिया, उनका जो विज़िट है वो भी इस वक्त चल रहा है और मैं भी एक विज़िट का हिस्सा हूँ। मुजफ्फराबाद की तरफ हम रवां दवां हैं, तो उसकी रिपोर्ट भी आपको अलहदा से व्लॉग में दूंगा जब वहाँ पे। ये बुनियादी तौर पे दुनिया को दिखाना है और हकायक कि इंडिया जो क्लेम कर रहा है कि ये दहशत गर्दों के कुछ ट्रेनिंग कैंप से जो झूठा बयानिया, कोई उसमें सदाकत नहीं है। लोकल जो रहायशी हैं, लोग हैं, वो विजुअल्स फुटेज सारी पहले ही आ चुकी है, लेकिन हम उसको मजीद तफसील के साथ सामने लाएंगे। तो एक ये एक्टिविटी है। कौमी सलामती का जो इजलास हुआ है उसके फैसलों पे खास जो उसके नुकात हैं उस पे आते हैं। एक तो जो इसकी नुकसान की तफसील है वो इस अलामिये में वो बयान की गई है और बताया गया है कि जो मुश्तरका ये मिसाइल, फ़ज़ाई और ड्रोन हमले किए हैं भारतीय फ़ौज ने रात गए सियालकोट, शक्करगढ़, मुरीद के, बहावलपुर, कोटली, मुजफ्फराबाद, यहाँ पर ये किए गए हैं और मासूम मर्द, ख़वातीन, बच्चे शहीद हुए हैं। मसाजिद और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया है। जो खलीजी ममालिक की कमर्शियल फ़्लाइट्स और नीलम जेहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को भी ख़तरे में डाला है भारतीय जारियत ने। और ये इलाकाई आग भड़काने की जो तमाम तर जिम्मेदारी ये भारत पर आयद होगी। कौमी सलामती कमेटी ने इंतहाई सख्त मौक़िफ़ लिया है और साथ ही ये कहा है कि भारत ने झूठ और सियासी मकासद की खातिर मासूम शहरियों पर हमला किया है, पाकिस्तान इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। और मादरे वतन का दिफा करते हुए भारतीय हमले नाकाम बनाए हैं फ़ौज पाकिस्तान ने। 5 भारतीय त्यारे, जिनमें राफेल भी शामिल हैं, 3 वो मार गिराए हैं, ड्रोन्स मार गिराए हैं। और अब पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत जवाबी कार्रवाई का पूरा हक हासिल है। और कौमी सलामती कमेटी के एलामिये में ये बताया गया है कि अफवाज पाकिस्तान को जवाबी कार्रवाई के लिए मुकम्मल इख्तियार दे दिया गया है, मुकम्मल इख्तियारात दे दिए गए हैं। और पाकिस्तान अपना जो एक टारगेट, अहदाफ और अपनी मर्जी का और अपना जो वक्त कि किस वक्त करना है उसका तयन खुद करेगा। ये होगा और अब जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने खिताब भी किया कौमी असम्बली में भी और सारी सूरत हाल सबके सामने रख दी है। तो नाजरीन, ये जो हम कहते आए थे 22 अप्रैल के बाद कि नरेंद्र मोदी इस जानिब ज़रूर आएगा और अपने अवाम को मुतमिन करने के लिए, कोई फेस सेविंग के लिए ये नाम निहाद जो ये स्ट्राइक्स हैं वो कोई जवाब बना के वो करेगा। और इतनी भोंडी कार्रवाई
آپ دیکھیں کہ کوئی ہدف، کوئی سر یا پیر ہی نہیں ہے. اور انٹرنیشنل بارڈر، آپ اتنے غیر ذمہ دار ملک ہو کہ آپ انٹرنیشنل بارڈر کو پار کر رہے ہو، حملہ کر رہے ہو، اور کس پہ کر رہے ہو؟ ایٹمی طاقت ہے ایک ملک. تو آپ کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو جنگ چھڑی ہے یہ اس کا پھر انجام کیا ہوگا. پاکستان تو یہ پہلے ہی واضح کر چکا ہے. ہماری جو لیڈرشپ ہے، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی آپ اگر بات یاد کریں کہ انہوں نے کہا تھا کہ شروع تو آپ کریں گے. ڈی جی ایس پی آر نے اس کی نمائندگی کی تھی ان کی، اور کہا تھا کہ شروع تو آپ کریں گے، لیکن پھر وہ کہاں تک جائے گی اور اس کا کیا انجام ہوگا وہ پھر پاکستان فیصلہ کرے گا. تو وہ وقت آ گیا ہے، اور ابھی پوری دنیا کو بھی باور کرایا جا رہا ہے. پوری دنیا سے رابطے اس وقت ہو رہے ہیں، ہاٹ لائنز ایکٹیو ہیں. پاکستان کو یقینی طور پہ ڈیفینیٹلی روکا جا رہا ہوگا، کہا جا رہا ہوگا تحمل برداشت سے کام لیں، جوابی کارروائی ایسی نہ ہو کہ بات آگے بڑھے. لیکن پاکستان کے پاس آپشن کیا ہے؟ کیا ہم اپنے جو معصوم شہری ہیں، بے گناہ شہری ہیں، ان کو اس طرح قتل کرنے کی کھلی اجازت دے دیں بھارت کو، اس کا کوئی بدلہ نہ ہو؟ اور قومی سلامتی کمیٹی میں تو جیسے اعلامیہ ہے، یہ پوری قوم کی ترجمانی ہے. اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کشمیر کے راستے پہ ہیں کہ یہاں جگہ جگہ جو لوگ ہیں، عوام ہیں، پرجوش ہیں. کوئی خوف یہاں ہمیں کسی کے چہرے پہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. الٹا جو بھارت کا حال ہے وہ آپ دیکھ لیں. ان کی جو لائن آف کنٹرول پہ اب تک پوری رات بھی اور اب تک بھارتی فوج کو جواب دیا ہے، ان کی جو چوکیاں ہیں وہ اڑائی ہیں، اس کا اور بھاری نقصان پہنچایا ہے. اس میں حالت یہ ہے ان کی کہ وہ بھاگتے پھر رہے ہیں اور جگہ جگہ سفید جھنڈے جو ہیں وہ لہراتے پھر رہے ہیں کہ بھائی یہ جنگ جو ہے اس کو آپ نہ لڑو. بھائی آپ نے شروع آپ نے کی ہے تو اب مقابلہ کرو اور بھگتو. یہ اس وقت صورتحال ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ جو پاکستان کے اہداف کی آخر میں ہم بات کر لیں. میری دانست میں انفارمیشن بھی ہے کہ پاکستان کے جو بھی اہداف ہیں وہ سویلین نہیں ہوں گے، بھارت کی طرز پہ نہیں ہوں گے. پاکستان کے اہداف انفراسٹرکچر کی حد تک ہو سکتے ہیں جس سے بھارت کو بھاری نقصان ہو، اور پاکستان کے جو جوابی اہداف ہیں وہ یقینی طور پہ پانی کے منصوبے بھی ہو سکتے ہیں. لیکن چونکہ پانی کے منصوبے جوابی منصوبے ہیں، ان کو نشانہ بنانا یہ ایک اور طرز کی جو عالمی خلاف ورزی ہے عالمی قوانین کی. تو یہ بھی دیکھنے کی بات ہے. بھارت نے اس میں بھی پہل کی ہے. نیلم جہلم جو پروجیکٹ ہے اور نوسیری ڈیم، اس پہ بمباری کر کے اس نے یہ حد بھی پار کی ہے، اور جو انٹرنیشنل فلائٹس ہیں وہ بھی خطرے میں ڈالی ہیں. تو اس وقت نو فلائی زون ہے، تیاریاں ہو رہی ہیں. اب ہم سب اس بات کے منتظر ہیں کہ پاکستان کب اور کس وقت یہ بدلہ لیتا ہے. بدلہ بڑا سخت ہوگا. آلریڈی دیکھا جائے تو پاکستان نے بھارتی حملے کے ساتھ ہی جو جواب دیا ہے، یہ بھی نقصان بھارت کا اس نے جو حملے کیے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ ہے. اور اس جنگ میں، اس لڑائی میں پاکستان کو پہلے ہی برتری حاصل ہو چکی ہے. رافیل طیاروں کا گرایا جانا، جس پہ اس کا مان تھا اور ان کا وہ غرور تھا، وہ خاک میں ملایا جا چکا ہے. تو ناظرین، یہ ساری صورتحال ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بات کہاں ہوتی ہے. لیکن بس جیسے آپ اس وقت الرٹ ہے، پوری قوم اس وقت الرٹ ہے. اس حالت جنگ میں ہم آ چکے ہیں، تو آپ کو ہم اس پہ اپڈیٹ دیتے رہیں گے ساتھ ساتھ جو بھی حالات ہوتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، اور تمام جو حفاظتی تدابیر ہیں ایسے حالات میں، جنگی حالات میں، وہ اڈاپٹ کریں. حکومتی ہدایات پر عمل کریں. سول ڈیفنس کے جو ادارے ہیں ان کے ساتھ تعاون کریں. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.